दूसरी तरफ हमजा शहबाज साहब, जिन्हें मैं कम अज कम एक नया जो है वो एक नाम दूंगा, अलमारूफ सीढ़ी वाली सरकार। वो जो सीढ़ी से फरार होते हुए उन्होंने कोशिश की थी ना आज से 2 हफ्ते पहले, तो एक तो हमजा शहबाज साहब, अलमारूफ सीढ़ी वाली सरकार, शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, इन सारों की ख्वाहिश है कि जल्दी जल्दी पीटीआई की हुकूमत से और इमरान खान साहब की हुकूमत से जान छूटे। क्यों कि जितना अरसा इमरान खान साहब की और पीटीआई की हुकूमत रहेगी, इनकी करप्शन, इनकी बदयांती, इनकी टकेमारी, इनकी मनी लॉन्ड्रिंग, इनकी लूटमार और इनकी जो चोर बाजारी थी, उसके ऊपर दिन ब दिन गिरफ्त बढ़ती जाएगी हुकूमत की और हुकूमती अदारों की। तो मैं ये समझता हूं कि जो इस वक्त टीवी चैनल्स पे खबर चल रही है बिल्कुल झूठ है। कोई किसी किस्म का लंदन प्लान ये नहीं तय कर पाएंगे। और आखिरी बात, चौधरी शुजात साहब और चौधरी परवेज लाई साहब को मैं 20 साल से जानता हूं। उनसे बड़ा लजपाल ना खानदान और ना शख्सियात कोई नहीं है। उन्होंने पीटीआई के साथ एक कोऑर्डिनेशन और अलायंस बनाया है। आखिरी दम तक वो अपने उस अलायंस पे कायम रहेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ शहबाज शरीफ साहब, आले शरीफ और आले जरदारी प्री प्लान इस किस्म की रूमर्स छोड़ रहे हैं जिनमें किसी किस्म की कोई हकीकत नहीं है। चौहान साहब, ये बताइए कि बहुत सारी रूमर्स ऐसी चल रही हैं कि पंजाब काबीना में रीशफलिंग होने जा रही है और आपका भी नाम चल रहा है कि शायद आपको कोई और मिनिस्ट्री दी जाए और वापस लाया जाए। देखो, मैं ऑफिशियली स्पोक्स पर्सन तो नहीं हूँ। वजीर इत्तलात जो है वो शमशान बुखारी साहब हैं। ये आप उनसे पूछें या शहबाज गिल साहब से पूछें, इस पर मैं तो कोई जवाब नहीं दूंगा। लेकिन मैं इमरान खान साहब का सिपाही हूँ। 11 साल से मेरा इमरान खान साहब से एक रिश्ता है और मेरा ये ऐलान है कि सुलह हो कि जंग हो, इमरान खान के संग हो। सब हमें पसंद है, खून हो के रंग हो। इमरान खान साहब कहेंगे कि बैक फुट पे जाके खेलो तो बैक फुट पे खेलेंगे। इमरान खान साहब कहेंगे फ्रंट फुट पे खेलो तो इंशाल्लाह फ्रंट फुट पे खेलेंगे। लेकिन एक बात बता दूं, आले शरीफ और आले जरदारी, इन दोनों ने जो पंजाब असेंबली के बाहर मिठाई खाई थी, उसके निगलने का नहीं, उसके उगलने का वक्त इंशाल्लाह आने वाला है। सर, चौधरी निसार जो है वो पंजाब की सियासत में वापस आ रहे हैं। चौधरी निसार का क्या मुकाम होगा? अगर वो पीटीआई में आते हैं तो उनको वेलकम करेंगे या और कोई स्पेस उनकी देख रहे हैं? देखो, एक बात अपने ज़हन में रख लो, चौधरी निसार साहब ना तो पीटीआई में आएंगे, ना चौधरी निसार साहब का मैं कोई मुस्तकबिल समझता हूँ। 5 साल नून लीग की हुकूमत और पीटीआई की हुकूमत पूरे तिस्को एहतशाम के साथ अपना वक्त कंप्लीट करेगी। मैंडेट जो है वो पीटीआई को मिला है, हक नुमाइंदगी जो है वो पीटीआई को मिला है और इंशाल्लाह वो 5 साल हम पूरे करेंगे। और सरदार उस्मान बुज़दार साहब अपनी पूरी सलाहियतों के साथ बड़े एहसन तरीके से जो है अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं। ये दिन ब दिन रूमर्स जो है वो जान के, जितने अपोजिशन से ताल्लुक रखने वाली पार्टियां हैं जिनके ऊपर नैब का शिकंजा और उनकी करप्शन और बदयांती का जो है वो शिकंजा उनके ऊपर कसा जा रहा है, वो हर रोज जान के ऐसी रूमर्स फैलाते हैं ताकि एक सस्पिशियसनेस और एक एम्बिग्विटी जो है वो सियासी मंजरनामे पे कायम रहे। 5 साल वफाक के अंदर और पंजाब के अंदर पीटीआई इंशाल्लाह अपना पूरा वक्त जो है वो कंप्लीट करेगा। मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो जो काबीना की रीशफलिंग हुई है उसके बाद बड़ा अटैक कर रहे हैं पीटीआई गवर्नमेंट। मौलाना फजलुर रहमान साहब की मिसाल सब्जियों में ना जैसे आलू की होती है ना, कि हर चीज के साथ पक जाता है। सब्जी में भी पक जाता है, गोश्त में भी पक जाता है, कड़ी में भी पक जाता है। मौलाना फजलुर रहमान साहब की मिसाल वो है। लेकिन आजकल हालात उनके पतले हैं। वो बात करते हैं 73 के आइन की, लेकिन 73 के आइन के तनाजुर में वो 74 के आइन की जो है ना वो अमल करते हैं और असूल के नाम पे वसूल की सियासत करते हैं। लेकिन आजकल ना वसूल की सियासत हो रही है, ना 74 के आइन की सियासत हो रही है। अपने पल्ले से जो है वो खाया पिया जा रहा है मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से। पिछले 40 साल उन्होंने अपने पल्ले से खाया नहीं था। हर हुकूमत के साथ मिल जाते थे, जैसे आलू जो है वो हर हांडी के साथ पक जाता है, इसी तरीके से वो परवेज मुशर्रफ के साथ भी थे, जरदारी साहब के साथ भी थे, शहबाज शरीफ साहब के साथ भी थे। ये वाहिद इमरान खान साहब हैं जिन्होंने उनको उनकी औकात याद दिलाई। इस वक्त वो बिल्कुल घर में बैठ के अपने पल्ले से खा पी रहे हैं, तो उनसे तो हजम नहीं होगी पीटीआई की हुकूमत की और इमरान खान साहब भी।
فضرہ جو ہیں اس وقت آپ کی پارٹی کی دور حکومت میں بھی وزارتوں کے مزے لے رہے ہیں، تو کیا کوئی بندہ ایسا نہیں ملا تحریک انصاف کو اپنی پارٹی میں سے جو وزارت خزانہ لے سکے، وزارت اطلاعات لے سکے؟ یہ تمام چیزیں اچھا اب جا کے واپس اسی جولی میں گر گئی ہیں۔ اچھا ایک چیز دیکھو، ہم سارے مسلمان ہیں نا، اللہ پاک پہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہمارا ایمان ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، صحابہ کرام کی زندگی سے کوئی مثال لے کر یا اپنے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں یا مثال دیں۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ فتح مکہ کے بعد سارے کے سارے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ساتھی آئے تھے وہ تو وہی تھے کہ جنہوں نے پہلے 12 سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی اور صحابہ کرام پہ بھی ظلم اور تشدد کی انتہا کی ہوئی تھی، لیکن بعد میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ ٹھیک ہے جی، اب کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ جو پچھلے 5-6 دن سے پیپلز پارٹی والے یہ کرٹیسزم کر رہے ہیں نا، کل میں دیکھ رہا تھا وہ رحمان ملک صاحب کی جو ہے نا وہ گفتگو کہ ساری پیپلز پارٹی او بھائی تم یہ چیز دیکھ رہے ہو، تم یہ دیکھو کہ وہ پیپلز پارٹی کے اوپر جو ہے وہ تھوک کے جو ہے وہ یہاں آ چکے ہیں، وہ پیپلز پارٹی کو خیر بات کہہ چکے ہیں، وہ پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ اعلان برات کر کے وہ ایک دوسرے دھڑے کے ساتھ آ چکے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ کرٹیسزم کرتا ہے نا کہ بھئی سارے کے سارے تو پیپلز پارٹی کے ہیں، تو وہ پیپلز پارٹی کے اوپر کرٹیسزم کرتا ہے، ہمارے اوپر کرٹیسزم نہیں کرتا، عمران خان صاحب کے اوپر تنقید نہیں کرتا۔ عمران خان صاحب کی تو گڈ ول ہے کہ انہوں نے ان کو جو نا وہ ایک شریف سیاستدان بنا دیا، انہوں نے آلے زرداری کو اور زرداری کی کرپشن اور بددیانتی اور ٹکے ماری اور پیدرگیری اور نوسر بازی اور منی لانڈرنگ اور پاؤں پہ بم باندھ کے جناب تاوان حاصل کرنے کی عادات سے نفرت کرتے ہوئے بابر اوان صاحب نے چھوڑ دیا، فواد چوہی صاحب نے چھوڑ دیا، فردوس عاشق اوان صاحبہ نے چھوڑ دیا، یہ سارے ان کو چھوڑ کے ہمارے پاس آ گئے۔ تو جو یہ کرٹیسزم کر رہا ہے کہ منسٹرز یا لیڈرشپ ساری پیپلز پارٹی کی پی ٹی آئی میں نظر آتی ہے، تو وہ ہمارے پہ تنقید نہیں کر رہے، وہ پیپلز پارٹی پہ تنقید کر رہے ہیں۔ سر آخری سوال یہ بتا دیں کہ چودھری نثار کو پی ٹی آئی لینا نہیں چاہتی یا وہ آنا نہیں چاہتے؟ میں اس کے اوپر کوئی چوہی نثار صاحب کی پالیٹکس کے اوپر کوئی اتنا تبصرہ نہیں کروں گا، لیکن چوہی نثار صاحب کے پاس جب وقت تھا نا جرأت کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ فیصلہ کرنے کا، انہوں نے اس وقت فیصلہ نہیں کیا۔ وہ وقت تھا الیکشنوں سے پہلے وہ پی ٹی آئی جوائن کرتے۔ عمران خان صاحب نے کئی دفعہ انہیں آفر کی تھی کہ آپ پی ٹی آئی میں آئیں، خان صاحب کے ذاتی دوست بھی ہیں، اچھی سونین بھی ہیں، اکٹھے پڑھتے بھی رہے ہیں، اور خان صاحب نے ان کو بڑی عزت اور وقار کے ساتھ جو ہے وہ اکاموڈیٹ کرنا تھا۔ لیکن میری ذاتی رائے ہے کہ چوہی نثار صاحب کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ ان کے اندر قوت فیصلہ نہیں ہے، وہ وقت پہ فیصلہ نہیں کرتے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تھینک یو جی، تھینک ایک آپ یہ تھوڑا سا بتا دیجیے یہ چورن آخر کب تک دکھتا رہے گا جی؟ نہیں صحافی آپ